अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज। आईनी तरमीम का मुसव्वदा वफाकी काबीना के सामने पेश हो गया। इस बात का कभी इम्कान है कि अब से कुछ देर बाद ये मंजूर भी हो जाएगा। इसको ऑलमोस्ट डन डील समझें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस मुसव्वदे का जरा जायजा लेंगे और देखेंगे कि क्या कोई मख्फी शकें भी हैं, क्योंकि इतनी इमरजेंसी के अंदर ये क्यों पास करने की नौबत पेश आ गई। उसके बाद क्या मुसव्वदा आज सेनेट से भी मंजूर हो जाएगा। सेनेट का इजलास है, वहां पर जो वो लोग जो दस्तयाब नहीं थे अपनी अपनी पार्टी के लोगों को, वो आज वहां पर हमें नजर आ रहे हैं। तो क्या वोटिंग आज ही होने जा रही है? अगेन इतनी जल्दी, इतनी फुर्ती किस बात की है, जबकि बात कंसेंसस बिल्डिंग की हो रही है। आखिर में मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट ने एक हतमी वजाहत दे दी, यानी कि फिलहाल मखसूस नशिस्तों का वोट जो है उसके ऊपर ना हुकूमत बैंक कर सकती है ना अपोजिशन बैंक कर सकती है। वो मामला भी लिम्बो में है। मंडे को एक और इजलास होगा, उसके बाद तय होगा कि इनका मुस्तकबिल क्या है। ये भी बैक एंड फोर्थ जाएगा कोर्ट और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन आगाज करते हैं। आज हमने देखा कि पाकिस्तान इंसाफ और मौलाना फजल रहमान साहब, उनकी जो गुफ्तगू थी कल रात से, ऐसे बज़ाहिर लग रहा था कि दोनों एक पेज के ऊपर हैं। और आज अचानक हमने देखा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं वो नमूदार होते हैं और उन्होंने कहा कि जी जो आईनी शिके हैं उसके मुसव्वदे के ऊपर तकरीबन इत्तफाक है। कल इमरान खान साहब से मुलाकात होगी और उसके बाद उस आईनी मुसव्वदे पे उनकी अप्रूवल के बाद आगे बढ़ा जाएगा। तो इससे इमेज ये आया कि मौलाना फजल रहमान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बेशतर शिकों के ऊपर ऑन बोर्ड है। जरा गौहर साहब का ये बयान सुनिए, फिर आपको बताते हैं। कल खान साहब से हिदायत के बाद हम फाइनल अनाउंसमेंट करेंगे, लेकिन आज मौलाना साहब के साथ हमारी ऑलमोस्ट कंसेंसस हो चुकी है। ये हम खान साहब के सामने रखेंगे। सो लग रहा था कि अभी एटलीस्ट आज या कल तो ये बिल पेश नहीं होने वाला, क्योंकि लग रहा ऐसा है कि तहरीक इंसाफ चूंकि ऑलमोस्ट कंसेंसस पे साथ खड़े होने को तैयार है, तो उन्हें वक्त दिया जाएगा। फिर देखा हमने कि थोड़ी ही देर बाद एक वो मखसूस कमेटी के इजलास के बाद का मंजर हमारे सामने आता है। खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि मुत्तफिका तौर पर ये बिल पास हो गया है, इसको अप्रूव कर दिया है उस पूरी कमेटी ने। जरा सुनिए। कमेटी ने इस बिल को जो आज पेश किया गया उसको यूनानिमसली एक्सेप्ट किया। तो फिर हम सबने सोचा कि मुत्तफिका तौर पे कैसे हो सकता है, क्योंकि तहरीक इंसाफ तो पहले कह रही कि पहले अप्रूवल के साथ करेंगे। आमिर डोगर साहब उस कमेटी के अंदर मौजूद थे, क्या उन्होंने भी इस पे एग्री कर लिया? उन्होंने फिर बाहर आके डोगर साहब ने कहा कि नहीं, एग्री नहीं किया। तहरीक इंसाफ ने मुखालफत भी नहीं की, बजाय लगता है कि अब्सटेन किया। सुनिए डोगर साहब क्या कह रहे हैं। आज एक फिर ड्राफ्ट दिया है जो कि चौथा ड्राफ्ट है आजम नजीर तारिक साहब का, और मुझे उस पर भी एतमाद नहीं है कि यह क्या हतमी ड्राफ्ट होगा जिसमें 26 प्रपोजल है। और जो JUIF है उसकी भी इस हवाले से पोजीशन अभी हम कोशिश करेंगे कि प्रोग्राम में हम हासिल कर सके। लेकिन उसके बाद आनन फानन हमने देखा कि कैबिनेट का इजलास कॉल हो जाता है, जो कि इस वक्त हो रहा है, जिसमें मोस्ट प्रोबेबली सारा मुसव्वदा अप्रूव हो भी जाएगा। फिर सेनेट का इजलास इस वक्त हो रहा है, जिसमें कुछ देर के लिए होल्ड किया गया है ताकि कैबिनेट के अप्रूवल के बाद इस बिल को आज वहीं पेश कर दिया जाए। इसके अंदर जो हुकूमती मुसव्वदा सामने आया है वो बड़ा दिलचस्प है। उसके सीधा निकात आपको बताते हैं। अब जो उस मतन के मुताबिक आर्टिकल 191A में सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंच का कयाम शामिल है। जजेस की तादाद जुडिशल कमीशन मुकर्रर करेगा। जजेस के लिए मुमकिना हद तक तमाम सूबों को बराबर की नुमाइंदगी दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट का कोई जज सुओ मोटो मुकदमात, आईनी अपीलों या सदारती रेफरेंस की समात का मजाज नहीं होगा। मतन के मुताबिक सुओ मोटो, अदालती दायरा इख्तियार, सदारती रेफरेंसेज और आईनी अपीलों की समात आईनी बेंच करेगा। मतन के मुताबिक आईनी बेंच में जजेस की तादाद 5 जजों से कम नहीं होगी, जो सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस नामजद करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी करेगी। चीफ जस्टिस के लिए सीनियर तरीन के बजाय 3 सीनियर जजेस में से किसी एक का इंतखाब होगा और पार्लिमानी कमेटी चीफ जस्टिस का नाम वजीर आजम को भेजेगी, जो सदर को समरी भेजेंगे। चीफ जस्टिस की तकर्री कमेटी में 8 अरकान असेंबली और 4 सेनेटर्स शामिल होंगे। चीफ जस्टिस तकर्री पार्लिमानी कमेटी में जमाती अददी तनासुब से अरकान शामिल होंगे। चीफ जस्टिस की मुद्दत ज्यादा से ज्यादा 3 साल होगी। चीफ जस्टिस की उम्र 65 बरस से कम भी होगी तो रिटायर हो जाएंगे। आर्टिकल 175A में तरमीम करके जुडिशल कमीशन के अरकान की तादाद बढ़ाने की तजवीज भी है। ड्राफ्ट में जुडिशल कमीशन में चीफ जस्टिस के साथ सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर तरीन जज शामिल करने की तजवीज भी है। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ सलमान अकरम राजा साहब हैं, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, स्टूडियो में मौजूद हैं। लेकिन आपकी इजाजत से क्विकली, चूंकि JUIF के बारे में थोड़ी क्लैरिटी ले लें, उस मीटिंग के अंदर उनका क्या मौकफ था। रुकन कौमी असेंबली जमीयत उलमा इस्लाम पे की शाहिदा अख्तरली चूंकि उस मीटिंग में मौजूद थी, तो उससे पूछ देते हैं कि उस मीटिंग का अहवाल क्या था और JUIF ने क्या अब्सटेन किया है, अप्रूव किया है, उनकी स्टैंडिंग इसके ऊपर क्या है। अस्सलाम वालेकुम शाहिदा साहिबा।
वालेकुम सलाम जी। जी, आज जो इजलास हुआ बाहर आके खुर्शीद शाह साहब ने कहा कि मुतफिका तौर पे ये मुसविदा जो है सबने अप्रूव कर लिया है, JUIF की अप्रूवल है इसके अंदर। जी एक बात मैं क्लियर कर दूं, ये तो स्पेशल कमेटी का इजलास था, और सेकेंडली ये कि इसको अगर हम इस तरह लें कि जिस तरह हमने कंसेंसस के लिए टाइम लिया था, अब वो मशावरत जारी है अभी तक वो सिलसिला, इसको आप हतमी नहीं कह सकते, क्योंकि जो कमिटमेंट हुई थी कि तहरीक इंसाफ को हम साथ लेके जाएंगे, वो भी अपना मसवदा शेयर करेंगे, फाइनल राउंड होगा जब अपनी लीडरशिप से वो इसको कंसल्टेशन करेंगे और सामने लेके आएंगे। और मुख्तसरन ये कहूंगी कि अभी इस मुसवदे को लीडरशिप के सामने हमने रखना था, अब वो मरहला अभी हुआ नहीं, और ये कहना कि ये हतमी है और अब इसको इजलास में पेश किया जाएगा, तो ये अभी कबल अज वक्त है। हम इसमें टोटली यानी इसके वीटो नहीं करते, हमने कुछ चीजों ऐसी हैं कि अभी उस पर इख्तिलाफ था, वो अंडर डिस्कशन था। आज ये नहीं बताया गया था कि ये जो चौथी मर्तबा हुकूमत की तरफ से ये ड्राफ्ट आया, हर बार जब देते हैं, पहले 16 सितंबर को दिया गया, फिर 12 अक्टूबर, फिर 17 अक्टूबर को, और अभी आज जब दिया गया है तो चेंजेस के साथ देते रहे। अभी तो वो मशावरती अमल था। ठीक है। उस इजलास के अंदर जब ये इजलास में तासुर दिया गया कि ये मुसविदा जो है इस कमेटी ने अप्रूव कर दिया, आपको ये इंप्रेशन आया कि ये अप्रूव हो रहा है, वहां बैठ के ये इंप्रेशन आया कि अभी एक और मरहला होगा? नहीं, ये शुरू से जब मीटिंग स्टार्ट हुई ये तासुर नहीं था कि ये यूनानिमस ये चीज जाएगी। मैं चूंकि लास्ट में नमाज के लिए उठ गई थी, उस वक्त ये चीज हुई कि इस पे वोट किया गया, जितनी मेरी मालूमात है, जब मैंने पूछा तो इसको वोट किया गया था। वहां पे तहरीक इंसाफ से आमिर डोगर ने भी इख्तिलाफ किया और उन्होंने बाय नेम मेरा कहा कि JUI के मेंबर भी इस वक्त उठ चुके हैं, नहीं है तो आप इसको मुत्तफिका नहीं कंसिडर करें। तो वही बात है कि अभी हमारा जो है दोनों पार्टियों का इससे इख्तिलाफ है, और आपको चाहे क्या वो चीज मुश्तरका ही क्यों ना हो, उस पर कंसेंसस पहले से ड्राफ्ट बनाने के वक्त डेफिनेटली कुछ चीजें ऐसी हैं कि मुश्तरका है, लेकिन फाइनल बिल्कुल कहना जो है वो कबल अज़ वक्त। तो शाहिदा साहिबा, क्या आपको पता था कि इस पे आज वोटिंग होनी है? क्या ये किसी ने अनाउंस किया था, ये यकायक फिर ये वोटिंग हो गई? नहीं, ये किसी ने अनाउंस नहीं किया था, ये तो एक मशावरती अमल था रूटीन का, जिस तरह पहले ड्राफ्ट बनते गए आते गए। दूसरी साइड पे तहरीक के इंसाफ के साथ हमारी लीडरशिप मशावरत में थी, उनको भी जब ये मीडिया से पता चला तो मुझे जाना पड़ा वहां पे क्लेरिफिकेशन के लिए, क्योंकि वहां पे तो हमने कोई वोट नहीं किया, तो इससे मुत्तफिका तौर पे तो बाकी पार्टियों का कह सकते हैं, लेकिन हमने अभी जब तक हमारी लीडरशिप नहीं कहेगी हम इसे इख्तिलाफ करें। मौलाना फजल रहमान साहब से इस हवाले से आपकी गुफ्तगू हुई है, जाहिर सी बात है वो कन्वे हुआ होगा, वो क्या कह रहे हैं इसके ऊपर? JUIF क्या कह रही है? उनका यही कहना है कि अभी फाइनल ड्राफ्ट जो हुकूमत लेके आएगी उसके लिए हमारी ये भी सजेशन थी, जो हुकूमत ने मानी भी थी, कि हमने एक लॉयर्स फोरम बनाना है, हर पार्टी के अपनी नॉमिनेशन होगी, वो इसको देखेगी मुसविदे को, तमाम पार्टियां अपने लीडरशिप से इसको वीटो करेगी, फिर एक चीज आएगी। अभी तो ये उनके लिए भी हैरानगी का बायस था कि कमेटी की तरफ से ये कहा गया कि ये मुत्तफिक का तौर पे हो गया, उसमें कुछ चीजें हैं कि जिस पे इख्तिलाफ पाया जाता है। सही, लेकिन अभी तो वो कैबिनेट से प्रूव करवा के सेनेट के अंदर वोट करवाने लगे हैं। अब क्या सियासी हिकमत अमली है JUIF की? जी, अभी हमारे जो है अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने ईवान में कह दिया है कि अगर आप इस तरह के करेंगे बगैर मशावरत के और कंसेंसस के, तो हमारा वोट नहीं होगा। और आपको खदशा है कि कोई आप लोगों की ही जमात में से लोग इस के हक में वोट दे सकते हैं JUIF के? आपको ये खदशा है, धड़का है? अभी तक तो कोई ऐसी बात सामने नहीं आई, लेकिन हमारे कुछ एक आध मेंबर हैं जिनसे अभी तक राब्ता नहीं हो रहा, और वही खदशे का इजहार अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने भी कहा, बाकी पार्टियों के भी हवाले से, कि जो एक रविश अपनाई गई है इन खदशात का जरूर जिक्र हुआ। वो मेंबर कौन है जिनसे आपका राब्ता नहीं हो पा रहा?
कल से जी मीडिया पे भी यही नाम आ रहा है, सेनेटर अब्दुल शकूर साहब हैं, जिनसे अभी तक राब्ता नहीं हो पा रहा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ शाहिदा अख्तर अली साहिबा मौजूद। आज के इजलास, चूंकि वो उस मीटिंग में बैठी हुई थी, तो हमने कहा जरा फर्स्ट हैंड अकाउंट पूछे कि वो उसकी टोन कहाँ थी, वो शुरू कहाँ से हुआ, क्या उसमें ये इंप्रेशन दिया गया था कि आज ये फाइनल मुसविदा जो है उसको प्रूव करके उठेंगे। बहुत शुक्रिया सलमान साहब, आप प्रोग्राम में शामिल हुए हैं। जब हमने बैरिस्टर गौहर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी तो ऑलमोस्ट इंप्रेशन ये गया कि तहरीक इंसाफ का भी एग्रीमेंट है उस मुसविदे के ऊपर जो मौलाना साहब ने पिच किया है, और अब सिर्फ खान साहब से अप्रूवल की बात है। कल मुलाकात होगी, अप्रूवल होगी एंड यू आर ऑन बोर्ड। ये गलत तासुर हो गया, जो भी वजह थी इसकी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखिए, ये मुसविदा तो हमें एक फोन के ऊपर एक फाइल जो थी फॉरवर्ड की गई। हमने यही कहा कि फोन पे तो नहीं हम इस मुसविदे को पढ़ सकते, हम जाएंगे प्रिंट करके दफ्तर में बैठ के, जो पीटीआई के वकला हैं हम इस पे गौर करेंगे और फिर हम वापस आएंगे। तो आज 9 बजे हमने एक मीटिंग रखी हुई है इस पे गौर करने के लिए। लेकिन जो मैंने देखा है अभी सरेदस्त, ये बिल्कुल हमें काबिल कबूल नहीं होगी। एक बात बल्कि 2 बातें इसमें। देखिए, ये कह रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है उसमें जो जज साहिबान हैं उनका तकर्रुर एक कमीशन करेगा। अगर आप अब इस कमीशन की हैयत देखें जो ये बना रहे हैं, अगर ये मिसाल के तौर पे कल या परसों ये तरमीम हो जाती है तो फौरी तौर पे जो कमीशन वजूद में आएगा वो हुकूमत का डोमिनेटेड कमीशन है। यानी कि हुकूमत ही की जो अपीलें हैं इस वक्त, वो तमाम अपीलें चली जाएंगी इस आईनी बेंच के पास। इस आईनी बेंच की तश्कील हुकूमत करेगी और बिलखुसूस जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से हुकूमत की अपील, हम मुकदमा 5 जज साहिबान के सामने जीते हुए हैं, वो अपील इस वक्त एक 7 मेंबर बेंच के सामने पेंडिंग है। लिखा यह गया है कि तमाम अपीलें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में चली जाएंगी और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की तश्कील हुकूमत खुद करेगी। तो ये बिल्कुल हमें कबूल नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में पिक एंड चूज जो है वो एक कमीशन करे जिसमें हुकूमती अक्सरियत हो। हम ये समझे थे, जो हमें पहले तासुर दिया गया था, कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो 5 या 7 जो सीनियर मोस्ट जज साहिबान हैं उन पर मुश्तमिल होगा। इंडिया की मिसाल दी गई थी, इंडिया में ऐसे ही होते हैं। ये पीपल्स पार्टी ने दिया था तासुर, या नहीं, ये तासुर जो हमारी गुफ्तगू हुई थी जो यूआई के साथ ही, उसमें हम यही तासुर लेके चल रहे थे कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का तसव्वुर है और ममालिक में बिलखुसूस इंडिया में, वो हम अपनाएंगे। आपका और मौलाना साहब का इस बात पे एग्रीमेंट है कि इंडिया की तर्ज पे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच वो हो जाए तो वो बिल्कुल उनके लिए सरप्राइज होगा जब ये मुसविदा देखेंगे। ये मुसविदा मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने भी इस पे गौर किया है, इसमें ये चीज क्यों आ गई, कैसे आ गई, इस पे हम यकीनन जो हमारे जो तहफ्फुज़ात हैं उनका इजहार करेंगे। इसी तरह जो चीफ जस्टिस की तकर्री का मामला है कि 3 सीनियर मोस्ट जजों में से किसी एक का इंतखाब, फिर जब आप कहते हैं कि पार्लिमानी कमेटी होगी और उसमें मुतनासिब नुमाइंदगी होगी, तो जाहिर है जो हुकूमत है उसी की अक्सरियत होगी। तो चीफ जस्टिस का तकर्रुर भी हुकूमत करे, आईनी बेंच के जजों का तकर्रुर भी हुकूमत करे, तो आपने अदलिया को मुकम्मल तौर पे हुकूमत के ताबे कर दिया। तो ये किसी तरह काबिल कबूल नहीं है कि 3 सीनियर जज साहिबान जो हैं वो सर झुका के खुशनुदी के लिए बैठे रहे, हुकूमत के हक में मीठे मीठे फैसले करते रहे। पूरा आपका आईनी अदालती निजाम जो है वो जमीन बोस हो जाता है। तो प्रीएम्प्टिवली आज गौहर साहब ने फिर ये क्यों कह दिया कि कल खान साहब से मिलेंगे और ऑलमोस्ट वो ऑन बोर्ड है? मतलब क्या कंफ्यूजन थी या एक पेज पे नहीं थे? क्योंकि इससे तो बड़ा क्लियर मैसेज जा रहा था कि सब ठीक है और खान साहब की बस अप्रूवल चाहिए। तो क्या देखिए, उनका एक गुफ्तगू का अंदाज है, इज अ सनी पर्सनैलिटी ये कह लें आप, लेकिन ये एक्चुअली करेक्ट तो होंगे ना, बिकॉज़ नहीं, देखिए हम लॉयर भी है ना। देखिए, हम उसी वक्त उठ के बाहर आए थे, वहां बैठे रहे, गुफ्तगू हुई, उसूली गुफ्तगू हुई और बहुत से मामलात थे। कल रात जब हम मौलाना के घर से उठे 12:15 बजे, हमारे उठने के बाद 3 साढ़े 3 बजे तक वहां मीटिंग्स चलती रहीं। बिलावल साहब आए, प्राइम मिनिस्टर साहब वहां पे आए और हमें यह बताया गया कि एक दफा फिर तकाजा हुआ कि आइन का जो आर्टिकल 8 है उसमें तब्दीली की जाए, जो बुनियादी हुकूक के हवाले से एक कदगन है कि पार्लियामान बुनियादी हुकूक से मुतसादिम कानून साजी नहीं कर सकती, उसमें गुंजाइश पैदा की जाए मिलिट्री कोर्ट्स की। तो वो मौलाना ने बहुत पुरज़म और एक वाज़ेह स्टैंड लिया कि ये हम बिल्कुल नहीं होने देंगे, हम नहीं मानते। तो इस पर बहुत हमने गुफ्तगू की। इस दौरान बिलावल साहब आए, उनकी टीम आई, वो हमसे नहीं मिले, वो एक और कमरे में बैठे। जाते हुए वो सिर्फ हमें सलाम करने के लिए उस कमरे में आए और सलाम करके चले गए। हमने वालेकुम सलाम किया, लेकिन वक्त गुजरा, इसी दौरान ये हमें मुसविदा फोन पे फॉरवर्ड किया गया और हमने यही कहा कि हम बाहर जाके अपनी मीटिंग करके इसको देखेंगे। और हमें ये तासुर था कि ये वही होगा जो बात होती रही है, जिस तरह इंडिया में है
کہ 5 یا 7 سینئر جج صاحبان پر مشتمل ایک ابھی یہ بھی کلیئرٹی نہیں ہے کہ جو مسودہ اس میٹنگ کے اندر پاس ہو رہا ہے اس کے اندر بھی کوئی مخفی شکیں تو نہیں ہے. مطلب کہ یہ بڑی انٹرسٹنگ کنسنسس نے بات کی ہے وہ بہت اہم ہے. لیکن JUI بھی آن بورڈ نہیں ہے. آپ نے کیسے کہہ دیا یہ متفقہ مسودہ ہے اور اس کو ہم کابینہ کے پاس لے جا رہے ہیں؟ کابینہ کے پاس تو آخری مرحلہ ہوتا ہے, اس کے بعد آپ اس کو ہاؤس میں پیش کر دیتے ہیں ووٹنگ کے لیے. وہاں اب ہمیں خبریں آ رہی ہیں کہ ایجنسی ہوئے ہیں, جو گمشدہ سینیٹر تھے وہ ظاہر ہو گئے ہیں, ان کو ایوان میں لے آئے ہیں لوگ لانے والے. تو یہ کیا مذاق ہو رہا ہے؟ کل تک ہم دیکھ رہے تھے لوگوں کی بہو بیٹیاں اٹھائی جا رہی تھیں, عمارتوں کو گرایا جا رہا تھا, املاک کو تباہ کیا جا رہا تھا, لوگوں کو مارا پیٹا, 12-12 سال کے بچوں کو اٹھا کے ان کی ویڈیو فلمیں دی جا رہی تھی, ماؤں کو ان پہ تشدد کی. یہ آئینی ترمیم کا طریقہ ہے. ایک تو طریقہ یہ ہے نا کہ یہ آئینی ترمیم کے اندر کیا ہے, ایک طریقہ یہ بھی, ایک دوسرا جو اہم پہلو کہ اس کو لایا کیسے جا رہا ہے. آپ نے ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا, لیکن یہاں پہ میں پڑھنا چاہتی ہوں رضا ربانی صاحب, پیپلز پارٹی کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ جو بھی قیادت فیصلہ کرے لیکن پھر بھی ان کے اندر جو کچھ لوگ ہیں وہ اپنی رائے کا انڈیپینڈنٹلی اظہار کرتے رہتے ہیں. بہت کم سیاسی جماعتیں ہیں جہاں پہ یہ کلچر. رضا ربانی صاحب کی جو آئینی ترمیم کے حوالے سے حکومت پہ تنبیہ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ وفاقی حکومت 26ویں آئینی ترمیم پر سیاسی اتفاق رائے غیر مستحکم کرنے میں محتاط رہے. بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان سیاسی اتفاق رائے کی جانب بڑھ رہے ہیں. تمام سیاسی سٹیک ہولڈرز کے درمیان سیاسی اتفاق رائے ضروری ہے. سیاسی اتفاق رائے کے بغیر کوئی بھی آئینی ترمیم تاریخ کے کوڑے دان میں ہوگی. سیاسی اتفاق رائے کے بغیر ترمیم 1973 کے متفقہ آئین کو مزید متنازع بنائے گی. یہ وفاق کے لیے انتہائی خطرناک ہوگا. وفاقی حکومت کو ضبط کا مظاہرہ کرنا چاہیے ہے. یہ جب ترمیم پاس ہوگی اس کو خالی پاس کرنا ہی مقصود نہیں ہے, اس کے بعد جو اس کی لیگل کمپلیکیشنز ہیں وہ بھی ہمیں لگ رہا ہے کہ سامنے آئیں گی. اچھا, فار ایگزامپل اسی صورت میں اگر حکومت یہ مسودہ پاس کروا لیتی ہے, بیکاز یہ تو ہم نے طے کر لیا نا کہ یہ غلط ہو رہا ہے, مسودہ غلط ہو رہا ہے, لیکن ان کی کوشش ہے کہ ایٹ لیسٹ سینٹ سے آج وہ پاس کر, کیا لیگل کمپلیکیشنز ہوں گی اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کیا؟ لیگل کمپلیکیشن تو یہی ہے نا کہ آپ کا پورا عدالتی نظام زمین بوس ہو جائے گا. یہ تباہی ہے. یہ شکیں جو ہیں ان کو آپ کو تبدیل کرنا ہوگا. اس کو نہیں مانیں گے, ہمارے وکلاء نہیں مانیں گے, میں سمجھتا ہوں عوام کی بہت بڑی تعداد نہیں مانے گی. اور اس سے جو استعمال اگر یہ کرتے ہیں جو ہمیں نظر آ رہا ہے, یا ہمارا خدشہ ہے کہ وہ کیا استعمال کریں گے اس آئینی بینچ کا, تو یہ ملک ہل جائے گا. اس کی جڑیں ہلا رہی ہیں. وکلاء آپ کہہ رہے ہیں نہیں مانیں گے, مجھے بتائیے کہ کون سی مؤثر ایسی ٹھوس خط لکھے جاتے ہیں, انڈیویجولی تقاریر کیے جاتے ہیں, کنونشنز کیے جاتے ہیں, کون سی ایسی ٹھوس اپوزیشن آپ دیکھ رہے ہیں عدلیہ یوجولی کے ہوئی ہے؟ دیکھیں پچھلے 2 ہفتوں میں 4 بہت بڑی کنونشنز ہوئی ہیں. بلوچستان نے بڑی واضح آواز اٹھائی ہے. کراچی میں جو کنونشن ہوئی اس میں بہت مستحکم آواز اٹھی ہے. تو لوگوں کو اب احساس ہو رہا ہے کہ کیا جا رہا ہے. دیکھیں پہلے تو پتہ ہی نہیں تھا, ایک مخفی تھا سارا عمل کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. اب جب یہ بات کھل کے سامنے آئی ہے کہ کیا کیا جا رہا ہے, کیا منصوبہ ہے, تو میں نہیں سمجھتا اس کو. بار کاؤنسل بڑی تقسیم ہے. کراچی کے اندر میں دیکھا بڑا کرنٹ نظر آ رہا ہے. پنجاب جو باقی ملک کے حصے ہیں وہاں پہ بس ٹھیک ہے, ایک ہلکی پھلکی سی وہ ایک رسمی سی کارروائی ہے. لیکن یہ تو آپ کا کام ہے نا, ہم انسانوں کا کام ہے. یہ کوئی PTI کا صرف کام نہیں ہے. یہ پاکستان کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, پاکستان کے آئینی نظام کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. اس پہ PMLN کے لوگوں کو اٹھنا چاہیے, پیپلز پارٹی کے لوگوں کو اٹھنا چاہیے. ٹھیک ہے رضا ربانی صاحب اب پارٹی میں سائیڈ لائنڈ ہیں, وہ بات کر رہے ہیں, لیکن جو پارٹی کے اندر اس وقت متحرک لوگ ہیں, میں توقع کرتا ہوں ان سے, پیپلز پارٹی میں PMLN میں ہمارے دوست ہیں جو تمام عمر آئینی اقدار کا اور جمہوریت کا اور انسانیت کا پرچار کرتے رہے ہیں, آج خاموش بیٹھے ہیں. میں حیران ہوں, میں ان کی شکلیں دیکھتا ہوں, وہ نظر نہیں ملا سکتے ہم سے آج کل. 30 سال سے جن سے رفاقت ہے وہ نظر چرا کے چلے جاتے ہیں. یہ اس پہ مجھے بتائیے کہ ایک تو ظاہر سی بات ہے آپ نے پارلیمنٹ کے اندر اور سینٹ کے اندر ایک اپنی جو بھی جیسی بھی اس کی حیت ہے اس میں ایک لڑائی لڑنی ہے. ایک آپ نے اسٹریٹ موومنٹ کی بات کی, آج احتجاج آپ نے اناؤنس بھی کیا ہوا تھا, کیا آپ اس سے مطمئن ہیں کہ اس لیول کا احتجاج؟ یہ سارا جو احتجاج کا پروسیس ہے اس کو ہمیں آرگنائز کرنا پڑے گا. غصہ بہت ہے, لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس غصے کو ایک طرح سے ترتیب چاہیے, اور یہ ہوگی. آپ دیکھیں گے اس میں یہ ضروری نہیں ہوگا کہ ہم لوگ نکلیں, میں کچھ علاوہ بن کے ڈی چوک پہ چھلانگیں ماروں, 20 سیکنڈ میں گرفتار ہو جاؤں. جیسے طلباء نکلے ہیں باقی دنیا میں نکلتے ہیں, یہ ایک معاشرتی عمل ہوگا اور یہ ہوگا. سر کلیئرٹی تو لیڈرشپ سے آئے گی نا. لیڈرشپ بالکل واضح ہے کہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کو ہمیں قبول نہیں کرنا چاہیے. لیکن کیا اس اسٹریٹ موومنٹ کی شکل کیا ہوگی, اس کا منطقی انجام کیا ہوگا, اس کو لیڈ کیسے کرے گا, اس کے اوپر کوئی کلیئرٹی نظر نہیں آتی. اس کو دیکھیں گے. دیکھیں ان میں تو کلیئرٹی نہیں ہوتی نا. یہ کوئی فوج تو نہیں ہے, کوئی بٹالین تو نہیں ہے جو ہم نے باہر نکالنی ہے. ہم نے کال دینی ہے
ہم نے جو ہمارے یونین کاؤنسل لیول پہ بلاک لیول پہ لوگ ہیں ان کو متحرک کرنا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں موومنٹ تب چلتی ہے جب عام لوگ, آپ جیسے لوگ, کالج میں پڑھنے والے لوگ, دفتروں میں جانے والے لوگ, وہ باہر نکلنا شروع ہوتے ہیں. وہ لمحہ آئے گا, آپ دیکھیں گی. موومنٹ صرف سیاسی ورکرز کو بسوں میں بٹھا کے لانے سے نہیں بنتی. اس کے لیے معاشرے میں جو شعور ہے اس کا اظہار ہونا ضروری ہے, اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ اس معاشرے میں شعور ہے اور اس شعور کا اظہار ہوگا. چلیں, بہت شکریہ. سلمان کمراج صاحب پروگرام کے پہلے سے موجود تھے. تحریک انصاف نے یکسر اس مسودے کو مسترد کر دیا ہے. حکومت اس کو پاس کرانے کے اوپر بضد ہے. اس وقت کیبنٹ کے پاس ہے, آج ہی سینٹ کے سامنے رکھنے میں وہ انٹرسٹڈ بھی ہیں, اس پہ ووٹنگ کرانے میں انٹرسٹڈ بھی ہیں. دیکھتے ہیں کامیاب ہو پاتے ہیں یا نہیں. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, حکومتی موقف لیں گے, کوشش کریں گے بیرسٹر عقیل ہمارے ساتھ ہوں, ان سے پوچھیں گے کہ یہ ترمیم پاس تو ہو رہی ہیں, کیسے پاس ہو رہی ہیں, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبروں کی اگر ہم مانیں تو ایسا امپریشن آ رہا تھا کہ ابھی وفاقی کابینہ سے یہ امینڈمنٹس جو ہے ان کو مسودے کو اپروو کرایا جائے گا اور تھوڑی دیر بعد اس کو سینٹ میں پیش کر دیا جائے گا. بہت سارے ایسے لوگ جن کا رابطہ اپنی جماعتوں سے نہیں تھا وہ ہمیں سینٹ کے اندر نظر آ رہے تھے اور لگ رہا تھا کہ ووٹنگ آج ہی پش کرے گی حکومت, لیکن ایسا ہوا نہیں ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے خبر یہ آئی ہے کہ کل صبح 11 بجے اب سینٹ کا اجلاس ہوگا. بیرسٹر عقیل ملک صاحب رہنما ہیں مسلم لیگ نواز کے, ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہی از رائٹ ان دا ہارٹ آف دا تھنگز. ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر سینٹ کا اجلاس ملتوی کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی. بیرسٹر صاحب, یہ اجلاس اس لیے پورا نہیں ہوا کہ نمبر پورے نہیں ہیں, ورنہ آپ لوگ تو لگ رہا تھا جیسے آج ہی سینٹ سے ایٹ لیسٹ اس کو پاس کرا لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریہ بہت بہت شکریہ. قطعاً ایسی بات نہیں تھی. آبویسلی ایک اسٹیپس ٹو لیجسلیشن ہے اور امینڈمنٹ ہیں, اور میں پہلے بھی اس کا ذکر کر چکا ہوں کہ جب اسپیشل پارلیمنٹری کمیٹی نے اس کو اپروو کیا ہے اور اس کو یونانیمسلی اپروو کیا گیا ہے, اب نیکسٹ اسٹیپ اس کا CCLC اور کیبنٹ ہے, اور وہ ابھی چل رہی ہے. آپ کو پتا ہے ادھر سے اپروول ہوگا تو پھر ہاؤس میں لے ہو سکتا ہے, نائدر آف دا ہاؤسز. ابھی تو کیبنٹ کا اپروول ہی نہیں ہوا. جب کیبنٹ کا اپروول ہو جائے گا تو اس کے بعد یہ تمام تر چیزیں یونانیمسلی تو اپروو نہیں ہوا ملک صاحب. یہ ابھی میرے بات ہو رہی ہے JUIF کی شاہدہ اختر علی صاحبہ سے, وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے اس کو اپروو نہیں کیا. تحریک انصاف کہہ رہی ہے ہم نے اس کو اپروو نہیں کیا. تو یونانیمس کی ڈیفینیشن کیا ہے آپ لوگوں کی؟ دیکھیں, کثرت رائے سے ہی ہوا ہے, اور وہ مسودہ آبویسلی تمام تر جتنی بھی پارٹیاں موجود تھیں ان کی ریپرزنٹیشن تھی اس پارلیمنٹری کمیٹی میں. ان تمام کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی اور کئی میٹنگز چلی ہیں, کئی سیشنز چلے ہیں اس پارلیمنٹری کمیٹی کے, اینڈ فائنلی وہ ایک نتیجے پہ پہنچے جب کافی زیادہ کنسنسس پایا جاتا تھا جن چیزوں پہ, تو اسی حوالے سے انہوں نے وہ مسودہ منظور کیا اس کمیٹی نے. ادروائز دے وڈنٹ ہیو ڈن اٹ. سو آپ نے طے کر لیا کہ شاید مولانا فضل الرحمان صاحب کے ووٹ کے بغیر اس کو آپ پاس کرانے کی کوشش کریں, کیونکہ مولانا صاحب کی تو پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپروو ہی نہیں کیا, تو وہ تو پھر ووٹ نہ ہی سمجھیں. یہ پھر پلان بی ہے آپ لوگوں کا کہ مولانا کے بغیر امینڈمنٹس پوری یہ بل پاس کرائیں گے؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. آبویسلی مولانا صاحب کے پاس ایک میجک نمبر ہے, اور ہم ویسے بھی ایک براڈر کنسنسس کے ساتھ تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لے کے یہ پاس کروانا چاہتے تھے, اور اس میں قطعاً ایسی کوئی بات نہیں ہے. مولانا صاحب سے آپ نے دیکھا ہوگا کل رات دیر گئے تک بھی میٹنگز چلتی رہی ہیں, اور آج بھی میٹنگ چلتی رہی ہیں. اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. آبویسلی نیشنل اسمبلی میں تو ریلیٹیولی ہم کمفرٹیبل پوزیشن پہ ہیں ان ٹرمز آف نمبرز, لیکن سینٹ میں ان کے نمبرز بالکل ہمیں درکار ہیں, اور ان کی اگر ایسی بات نہیں ہے ملک صاحب, تو پھر آپ آج کی اس کمیٹی کے اندر مولانا کی پارٹی ممبر کی اپروول کو سیکھ نہیں کر رہے آپ. انہوں نے کہا آپ نہیں مانتے, ٹھیک ہے ہم نے اس کو پاس کر دیا, ہم کیبنٹ میں لے گئے ہیں. اگر آپ مولانا کو آن بورڈ رکھنا چاہتے ہیں تو ان کی وہاں پہ جو ریپرزنٹیشن موجود تھی ان کو رکھتے اپنے ساتھ. آپ لوگوں نے نہیں کیا, آپ نے کہا یہ نہیں اپروو کرتے, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, ہم جا رہے ہیں کیبنٹ میں. نہیں, وہاں پہ JUI کی باقاعدہ ریپرزنٹیشن موجود تھی, نہ صرف ان کے ایک ممبر بلکہ ایک سے زائد ممبر جو ہیں وہ موجود تھے, اور ڈیفینیٹلی یہ وہاں پہ تمام تر چیزیں ڈسکشن ہوئی ہیں. اور جو اپروول نہیں ہوئی ملک صاحب, اپروول نہیں ہوئی, دیٹس دی پرابلم. اس لیے مجھے لگ رہا ہے کہ مولانا کے بغیر اب آپ پلان بی پہ کام کرنے لگے ہیں. یہ بات درست ہے؟ نہیں, میں دیکھیں اس کو نہ تو کنفرم کر سکتا ہوں نہ ڈینائی کر سکتا ہوں. آف کورس مولانا صاحب کے پاس وہ میجک نمبر ہے, اور یہی کنسنسس کے ساتھ اگر اس کو پیش کیا جائے تو ڈیفینیٹلی, اور جب کنسنسس ہوا ہے اسی کو دیکھتے ہوئے, کیونکہ یہ مولانا صاحب کی پارٹی ہی اس کو کلیریفائی کر سکتی ہے, یا مولانا صاحب خود کلیریفائی کر سکتے ہیں, کیونکہ مسودہ ان کے ساتھ شیئر ہوا ہے, اور یہ تمام تر ڈسکشن بیک اینڈ فورتھ اس کمیٹی کے تھرو بھی اینڈ ادروائز تھرو میٹنگز جو ہیں ہوتی رہی ہیں, تو یہ کلیئرٹی ان کی طرف سے آئے گی. سر, ان کی میں نے پارٹی ممبر سے بات کی, شاہدہ صاحبہ سے, جو کہ جو اسپیشل کمیٹی کا حصہ تھی,
انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ مسودے کے اوپر ہماری ہر بات کے اوپر ابھی اگریمنٹ نہیں تھا، ابھی اور مراحل تھے، ابھی یہ لائرز فورم کے پاس جانا تھا، وہاں سے اپروو ہو کے آنا تھا. تو ڈیفینیٹلی وہ دے ور کاٹ آف گارڈ، ان کو نہیں پتا تھا کہ آج یہ فائنل اپروول کرنے لگے آپ لوگ. نہیں، فائنل اپروول ہی تھا، بیکاز آبویسلی جب کمیٹی کی میٹنگ کال ہوئی تھی ماری صاحبہ، تو اس میں یہی تھا کہ کمیٹی جو ہے آج کل میں اس کو فائنلائز کرے گی، بیکاز براڈر کنسنسس ریچ ہو چکا تھا. جب براڈر کنسنسس ریچ ہو گیا، اور آبویسلی ہم نے ان کی تجاویز جو تھیں اس کو بھی انکارپوریٹ کیا اس پورے پروسیس میں، اور ہم نے وہ بھی دیکھی، اور اس میں ان کا بینچ کا تھا، اور اسی حوالے سے ہم نے سم تھنگ ان دا مڈل بٹوین اے کانسٹیٹیوشنل کورٹ اینڈ اے بینچ، کانسٹیٹیوشنل ڈویژن کے حوالے سے مور سو آن دا بینچ سائڈ ہم نے بھی اس کو سپورٹ کیا اور اسی طرف ہی گئے. سو غفور حیدری صاحب پھر اس وقت سینٹ میں ایسی تقاریر کیوں کر رہے ہیں کہ ہم ووٹ نہیں دیں گے جس طریقے سے یہ امینڈمنٹس لے کر آئی جا رہی ہیں؟ آپ لوگ کیا کسی پیرلل اس میں ڈائمینشنز میں رہتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کنسنسس ہو گیا ہے؟ JUIF کے کال اور فیل سے نظر آ رہا ہے کنسنسس نہیں ہوا، لیکن آپ سمجھ رہے کنسنسس ہوا ہے؟ ان کی تقاریر کچھ اور کہہ رہی ہیں، ان کی باڈی لینگویج کچھ اور کہہ رہی ہے، مولانا صاحب کی کل رات کی اسپیچ کچھ اور کہہ رہی تھی جو پریس کانفرنس وہ کر رہے تھے. دیکھیے، کنسنسس تو اوور آل ریچ ہوا ہے، اور ایون سو مچ سو کہ PTI کے لوگ، اب آپ نے دیکھا کہ پہلے ایک اسٹیٹمنٹ PTI کے چیئرمین صاحب کی آئی، انہوں نے کہا کہ کنسنسس ٹھیک ہے، ریچ ہو گیا ہے اور بالکل وہ مسودہ ہمیں دکھایا گیا. دین جو ان کے ممبر کمیٹی میں تھے انہوں نے کہا بالکل کنسنسس ریچ نہیں ہوا، ہمیں ریزرویشن ایک دو پوائنٹ پہ. اب ان کی پارٹی کے ممبر کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہمیں جو ہے فائنل اپروول جو ہے کہیں اور سے لینی ہے. تو یہاں پہ تو PTI کی اگر حد تک بات کریں تو ان کے اپنے کال اور فیل میں بڑا ملک صاحب وہ میری بات ہوئی ابھی سلمان اکرم راجہ صاحب آپ سے پہلے میرے پروگرام میں تھے، میں نے ان سے یہی سوال پوچھا بھائی آپ نے کیسے اناؤنس کر دیا؟ انہوں نے کہا کہ جو مسودہ انہیں دکھایا گیا تھا اس میں بھارت کی طرز کے اوپر آئینی کورٹ کے قیام کی بات تھی، یعنی کہ جو سینئر ججز ہیں ان کا تشکیل ہو جاتا ہے بینچ. آپ کا جو مسودہ آپ سامنے آ رہا ہے اس میں ایسا نہیں ہے، اس میں حکومت بنائے گی وہ بینچ، اور یہ سب کچھ معاملات تو گورنمنٹ کے کو دے دیں آپ نے، تو اس میں فرق ہے. اس مسودہ دکھایا گیا وہ مختلف تھا، جو آج پیش کیا گیا وہ مختلف ہے. دیکھیں، ایک جو چیز ضروری ہے وہ ہماری اینڈ سے یہ تھی، اور ہم نے اس میں کمیٹی میں بھی یہ باتیں ڈسکس ہوئی، اینڈ ٹائم اینڈ اگین ہم نے ری ایٹریٹ کیا کہ تمام تر صوبوں کی ریپرزنٹیشن اس کانسٹیٹیوشنل بینچز میں یا کانسٹیٹیوشنل ڈویژن میں ہونی چاہیے، کیونکہ چاروں صوبوں کو ملا کے آبویسلی آپ ان کی ریپرزنٹیشن وہاں پہ ریفلیکٹ کریں گے. اور اس کے ساتھ جو دوسری بات ہے جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ بھارت کے طرز کا بننا چاہیے، تو آبویسلی ہم نے تو اس ٹائم بھی یہ کہا کہ پارلیمانی کمیٹی کا جو رول ہے اس کو اور زیادہ مؤثر اور افیکٹو کرنا ہے، اور ہماری جو ایک میننگ فل اور پرپز فل انپٹ ہے، ویدر دیٹس ریلیٹڈ ٹو دی اپوائنٹمنٹ آف ججز یا دیگر، کیونکہ یہ بھی ایک اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے ہی اس کو اس اینگل سے بھی دیکھا جائے گا. تو ہمیں بالکل اپنی ایک میننگ فل انپٹ رکھنی ہے، اور اس میں ایز اے ربر اسٹیمپ استعمال نہیں ہونا. نہیں تو کہیں آپ کی کیا یہ آپ لوگوں کی کہیں یہ ڈسکشن ہوئی کہ کیا بھارت کے طرز کے اوپر جو آئینی بینچ کا قیام ہے، مطلب جس طرح وہ ججز کی تقرری ہوتی ہے جو سینئر موسٹ ججز ہیں، وہ بھی پاسبلٹی ہے؟ کیونکہ JUIF اور PTI کو یہ امپریشن تھا کہ اس کے اوپر وہ اگری کر رہے ہیں، آج مسودہ بالکل اس کے مختلف ہے. نہیں، قطعاً ایسی بات نہیں ہے، اور مسودہ بالکل کمیٹی میں موجود تھا. ٹائم اینڈ اگین جو چیزیں جو ان کی طرف سے سجیشنز بھی آئیں، ریکمنڈیشنز بھی آئیں، وہ تمام تر چیزیں دی گئی. اور مسودہ یہ تو نہیں تھا کہ کمیٹی میں کسی نے دیکھا نہیں، وہاں پہ کمیٹی میں ڈیفینیٹلی مسودہ دیکھا گیا، اور کمیٹی میں مسودہ جو تھا وہ اوپن تھا، ایون دو کہ وہ ان کیمرا پروسیڈنگز تھیں، لیکن اسٹل ڈسپائٹ دا فیکٹ اٹ واز دیئر بفور دیم. اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ وہ مسودہ نہیں ہے جو ہمیں نہیں دکھایا گیا، بیکاز آبویسلی وہی مسودہ ہے جو کمیٹی نے اپروو کیا ہے. اچھا، اب یہ بتائیے کہ اب ایک تو یہ مسودہ ہے جس کی ہم مدرجات پہ بھی بات کر رہے ہیں، لیکن ایک طریقہ کار کے اوپر بھی ذرا گفتگو کر لیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کل ناراض تھے، ان کی سینیٹر سے ان کا رابطہ نہیں ہے. مینگل صاحب اس حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے لاجز کے اندر جو ہے ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے. ANP آن ریکارڈ ہے، کامران مرتضی صاحب آن ریکارڈ. یہ وہ میں نے تحریک انصاف کا تو ہے ہی، وہ تو بار بار بات کرتے ہیں. یہ میں ان لوگوں کی بات کر رہی ہوں جو آپ کے بڑے ماضی قریب میں الائز تھے، وہ شکایات کر رہے ہیں کہ یو ناٹ پلئنگ فیئر اینڈ اسکوائر. نہیں، دیکھیے وی آر پلئنگ فیئر اینڈ اسکوائر، اور قطعاً میری نالج میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کسی کو ہراساں کیا گیا ہو یا کسی کو فورس کیا گیا ہو یا کسی کو کوئرس کیا گیا ہو کہ آپ نے اس طرف ووٹ دینا یا اس طرف نہیں دینا. آف کورس ایز گورنمنٹ اٹ از آور پیراماؤنٹ ریسپانسبلٹی کہ ہم سب کی سیفٹی اور اسپیشلی
ऑनरेबल मेंबर्स की और उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको उनकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को इंश्योर करें अलॉन्ग विद अदर सिटीजन एज वेल। तो ये कतन एक बड़ा गलत तासुर सर, फिर आपकी गवर्नमेंट में से कोई मेंगल साहब को फोन करके पूछ ले कि वो ऐसी बातें क्यों कह रहे हैं? वो तो आपके एलाइज रह चुके ना, आप लोगों ने राब्ता किया, वो मुसलसल कह रहे हैं कि मैं वापस आ रहा हूं, मेरे मेंबर्स अंडर प्रेशर है, आप कह रहे हैं ऐसी कोई बात ही नहीं है। देखिए उनके सारे मेंबर्स मौजूद हैं और मेरा नहीं ख्याल कि उनका कोई भी मेंबर जो है वो मिसिंग है। सेनेट के अंदर कल उनकी जो मेंबर थी वो ऑलमोस्ट रो पड़ी। अगर आपने नहीं देखा तो मैं भेज दूंगी वीडियो आपको। ये लाइलमी तो कोई इसका जवाब तो नहीं कि मुझे नहीं मालूम। ये पूरे पाकिस्तान की बात कर रही हैं या सर? मैं बीएनपी की बात कर रही हूँ मैं जी। बीएनपी की देखें, कभी उनकी एक अपनी स्टेटमेंट है। ऑफ कोर्स मैं उस स्टेटमेंट की जो वेरासिटी है उसको तो नहीं बता सकता कि उसमें कितनी सदाकत है या कितना है, क्योंकि एक वो मैंने वीडियो जरूर देखी कि जिसमें उन्होंने कहा कि शायद प्रेशर है, फिर उन्होंने कहा नहीं है और मैं खुद कर रही हूँ। चलें मौलाना साहब की बात मान लें, क्योंकि आजकल उनसे आप बातचीत कर रहे हैं ना, उनकी तो उनके आप करीब भी हैं। वो कल नाराज हो गए, उन्होंने कहा बदमाशी करेंगे तो हम बदमाशी करेंगे। मतलब जब कंसेंसस बनाने की बात हो रही है तो उस नहज पे मौलाना साहब को आप लोग लेकर आ गए। वो कह रहे हैं मेरा एक सेनेटर मुझसे मेरी उससे बात नहीं हो रही है, मौलाना की बात नहीं करता, नहीं उनका राब्ता नहीं है। सो ऑफ कोर्स दैट राब्ता तो उन्होंने खुद डेवलप करना है अपने सेनेटर से। ये सेनेटर देखें मेंबर्स, अगर मेरी पार्टी के लीडर से राब्ता अगर नहीं है तो ऑब्वियसली वो या पार्टी लीडर राब्ता कायम करेगा या मैं राब्ता कायम करूंगा। ये तो नहीं है कि इसको ये तो रंग नहीं दिया जा सकता कि शायद किसी को फोर्स किया जा रहा है या कोर्स किया जा रहा है। वोटिंग के दिनों में एवं बस पार्टी मेंबरान के राब्ते जो हैं वो अपनी जमात के लीडरान से मुनकता हो जाया करते हैं। देयर इज नथिंग प्रॉब्लमैटिक इन दिस, राइट? नहीं, इन द पास्ट वी हैव सीन ऑफ कोर्स 64 लोग एक तरफ थे सेनेट में और 16 एक तरफ थे, और फिर किस तरह जो है पीटीआई के लोगों ने 16 की जो उनकी अक्सरियत थी उसको चेयरमैन सेनेट किस तरह उन्होंने बनवा लिया, वो भी हमने देखा। बिल्कुल गलत था। तो क्या उसका एक्शन रिप्ले करेंगे आप लोग? नहीं, कतई नहीं। हम तो देखें इसकी बड़ी क्लीन जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है और ये आप जो वोट करेगा वो आपके सामने होगा और किसी को कोई प्रेशराइज नहीं किया जा रहा। ये बड़ा गलत तासुर दिया जा रहा है कि शायद किसी को प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो इसके हक में। पीएम साहब को कहें फोन उठा लें और ये जो आपके एएनपी और बाकी लोगों के तहफ्फुज़ात हैं फिर इनको दूर कर दें। बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद थे। वो कह रहे प्रेशराइज नहीं किया जा रहा है। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, कंक्लूडिंग नोट होगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मखसूस नशिस्तों का मामला है। सुप्रीम कोर्ट की एक और वजाहत आज सामने आई है। अक्सरियती जजेस के मुताबिक इलेक्शन एक्ट में तरमीम से 12 जुलाई का फैसला गैर मुअस्सर नहीं हो सकता। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के माजी से इतलाक को वजह बनाकर फैसला गैर मुअस्सर नहीं हो सकता है। मुख्तसर हुक्मनामे के बाद इलेक्शन एक्ट में की जाने वाली तरमीम का कोई असर नहीं होगा। अक्सरियती जजेस का कहना है कि मुख्तसर हुक्मनामे में इंतखाब कुनंदगान के हक को सियासी जमातों के जरिए नाफिज करने के लिए रिलीफ दिया। इलेक्शन कमीशन और पीटीआई दोनों ने दूसरी वजाहत तलब की है। हम सिर्फ वाजे करना और कानून की अच्छी तरह से तयशुदा तशरीह को दोहराना चाहते हैं। रुजू का हक इसलिए दिया था कि मुख्तसर हुक्मनामे पर अमल दरामद में कोई परेशानी न हो। अब तफसीली फैसला जारी हो चुका है, लिहाजा अब किसी वजाहत की जरूरत नहीं रही है। तफसीली फैसले में तमाम तर कानूनी और आईनी नकात का अहाता कर दिया गया है। फरीकैन की तरफ से उठाए गए तमाम कानूनी और आईनी मामलात को जामे तौर पर निपटा दिया गया है, जवाबात दिए गए हैं, लिहाजा मजीद किसी वजाहत की जरूरत नहीं है। अदालत के फैसले का आइन के आर्टिकल 189 के तहत लाजिम निफाज है और उसे नाफिज करना चाहिए है। ये मसला क्या है जो बैक एंड फोर्थ सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के दरमियान चल रहा है? क्विक इसकी हिस्ट्री आपको बता दें। 12 जुलाई 2024 को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आया, जिसमें 8-5 के तनासुब से कहा गया कि पीटीआई बतौर जमात मखसूस नशिस्तों की हकदार है। 7 अगस्त को इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नजरसानी दरखास्त दायर हुई, जिसमें कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट अपना 12 जुलाई का फैसला वापस ले। 14 सितंबर 2024 सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की पहली दरखास्त पर वजाहत जारी करते हुए कहा कि मखसूस नशिस्तों के फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की दरखास्त ताखीरी हरबा है। 23 सितंबर 2024 मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने अपना तफसीली फैसला दिया, जिसमें कहा गया कि तहरीक इंसाफ बतौर जमात इन नशिस्तों की हकदार है। 26 सितंबर इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में दूसरी दरखास्त दायर करते हुए फैसले पर अमल दरामद से मुतालिक रहनुमाई मांगी और ये सवाल पूछा कि किसको फौकियत दी जाए,
पार्लियामेंट से मंजूर शुदा कानून को या सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले को। और उसके बाद हमने देखा कि आज इस हवाले से जो फाइनल वजाहत है वो भी सामने आ गई है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।